शलोम एवरीवन, बारूक हसन, मैं पास्टर सुफियान बनियामीन। अच्छा जी, वक्त बहुत कम है क्योंकि बातें बहुत सारी हैं, वीडियो लंबी हो जाएगी। मैं चाहता हूँ 7-8 मिनट की वीडियो। पास्टर आमिर शहजाद तौहीदी साहब की तरफ से एक पोस्ट मसूल हुई है मुझे, तो ये अभी मेरे सामने है, तो मैंने मुनासिब जाना कि वीडियो बयान में आप लोगों को सारी बातें वजाहत से आपके सामने रख दूँ, पास्टर आमिर शहजाद तौहीदी साहब के सामने भी रख दूँ, तो वो भी मेरी वीडियो जब देखें तो बगौर मेरी बातों का जायजा ले लीजिएगा। ठीक है जी, चूंकि ये इस पे जो नाम मेंशन है वो पास्टर आमिर शहजाद तौहीदी साहब का है, जबकि इसमें लिखा हुआ है कि जी वो दोनों अहबाब जो हैं जिनको हमने मेंशन किया था, उन दोनों अहबाब की तरफ से जो है वो ये चैलेंज कबूल जो है वो कहा जा रहा है कि हमने कर लिया। पहली बात तो ये है कि आप चैलेंज कबूल नहीं कर रहे, हमने चैलेंज कबूल किया था फेसबुक पर भी, और दीगर जराए से भी हमारी गुफ्तगू हुई थी, तो कॉल पर आज भी कॉल रिकॉर्डिंग मेरे पास है। तो हमें चैलेंज किया जा रहा था और हमने चैलेंज एक्सेप्ट किया था और उसकी कुछ कंडीशंस हमने बताई थी। ठीक है जी, तो इसमें बड़ी सूरत हाल बड़ी डिफरेंट करके बयान की गई, जैसे कि आप आवाम के सामने बड़ा सच्चा बनना चाहते हैं, लेकिन मैं आपको बता दूं कि ये जो कंडीशंस आपने बनाई है इस पोस्ट के अंदर, ये सरासर इस तरह से नहीं है। ठीक है जी, आप चैलेंज किस चीज का कबूल कर रहे हैं? हमने किया, आपके लोग हमें चैलेंज कर रहे थे और हमने कहा था कि हम आपके दो जो चेयरमैन है आपकी मिनिस्ट्रियों के, उनसे जो है वो बात करेंगे, वरना हम किसी से बात नहीं करेंगे। अच्छा जी, पहली बात तो ये है कि आप अगर आप कहेंगे तो मैं अलग से आपको ऑडियो भेज दूंगा। मेरी उबेल खोकर है कराची से, तो उनसे फोन पर मेरी बात हुई थी, तो उन्होंने ये इसरार किया था मुझसे कि जी आप बात क्यों नहीं करते, आप बात करें हमसे। तो मैंने फिर उनको कहा था कि ठीक है, आप अपने चेयरमैन साहब को ले आए और यहाँ सरगोदा से आमिर शहजाद तौहीदी साहब को ले आए, तो मैं बात करने के लिए जो है आप लोगों से तैयार हूं। लेकिन लाना कहाँ है, कंडीशंस और शराइत मैंने बताई थी कि चूंकि मैंने उनको उसी ऑडियो में कहा था, वो ऑडियो रिकॉर्ड है मेरे पास, कॉल रिकॉर्ड है वो मेरे पास सबूत के तौर पर वो कॉल रिकॉर्ड है। अगर उबेल खोकर मुकर जाए या इनकार करे तो मेरे पास वो रिकॉर्डिंग मौजूद है। ठीक है, तो अब आप हुक्म करेंगे तो मैं आपको दे दूंगा। उस रिकॉर्डिंग के अंदर मैंने ये बताया था कि पहली बात तो यह है कि मैं डिबेटर नहीं हूं, मैं टीचर हूं, और फिर भी आप लोगों के लड़के, आप लोगों के नौजवान जो हैं, खासतौर पर उबेल खोखर हो गया और दाऊद रंधावा हो गया, इसी तरह ये एक और लड़का है। ठीक है जी, तो मतलब 3-4 लड़के आपके बार बार आकर हमें ये इसरार करते थे कि जी आप बात क्यों नहीं करते, तो फिर उनके कहने पर, उनके चैलेंज पर हमने ये चैलेंज एक्सेप्ट किया था। ठीक है जी, और ये हम कब का कर चुके हैं, ये आज आप जो है लोगों को ये तासुर ना दें कि हम चैलेंज कर रहे थे और आपने एक्सेप्ट किया, क्योंकि मुझे पता है कि जो चैलेंज करता है ना, उसको चैलेंज कबूल करने वाले की शराइत माननी पड़ती है। ठीक है जी, ये मुझे इतनी सी जो है वो डिबेट्स के मामले में मुझे इतनी तो जो है वो मुझे पता है ये सारी चीजें। अब मैं खैर एक डिबेटर तो नहीं हूं और ना मैं इन चक्करों में पढ़ता हूं, लेकिन क्योंकि तासुर ऐसा बना हुआ था और लोग ये कह रहे थे कि जी आप इनसे बात करें, तो आपके लोग कह रहे थे, तो मैंने कहा ठीक है, हम बात कर लेते हैं, लेकिन आपके सरबराहों से हमारी बात होगी, क्योंकि आपके ज्यादातर जो नौजवान है, आपके जो दीगर अहबाब है, वो ज्यादातर गालियां निकालते हैं और उनको आता भी कुछ नहीं। ठीक है जी, 12 एक तो चीज जो है ये आपने यहां पर गलत मेंशन की है कि जी आपने चैलेंज कबूल किया, आपने नहीं किया, हमने किया हुआ है। और उसकी एक और कंडीशन हमने रखी थी। एक तो ये थी कि आप दोनों से बात होगी, और दूसरी कंडीशन ये थी कि मेरे चैनल पर लाइव स्ट्रीम में बात होगी, किसी डिबेट एकेडमी में, किसी चर्च में इधर उधर बात नहीं होगी, क्योंकि मेरे पास इतना फजूल वक्त नहीं होता कि या मैं किसी के पास चलकर जाऊं या कोई मेरे पास चलकर आए और मैं अपनी कलीसिया की भी छुट्टियां करवाऊं और आप लोगों की भी करवाऊं, और इतने वेले लोग नहीं है हमारे, ना हम है। ठीक है जी, बात करने से आज भी हम जो है वो पीछे नहीं हटे, हम आज भी तैयार हैं। चैलेंज आपका कबूल किया हुआ है, आपका जब दिल करे आप लोग जो है वो हमारी लाइव स्ट्रीम पर आ जाएं। आप आमिर शहजाद तौहीदी साहब, खास तौर पर आप चूंकि मैं आपको गुफ्तगू करते हुए देखता भी हूं और सुना भी है मैंने आपको, आप एक बाखलाक शख्सियत हैं, आपकी हम इखलाक की वजह से बहुत ज्यादा इज्जत करते हैं, और बुजुर्ग भी हैं। ठीक है जी, एक बुजुर्ग शख्स भी हैं, तो हम आपकी इज्जत करते हैं। सो जो कंडीशंस हमने फेसबुक पर भी बताई थी और जो कंडीशंस मैंने उबेल खोकर को भी बताई थी और आपके शागिर्द दाऊद रंधावा को भी बताई थी, तो उसी कंडीशंस पर आपसे बात हो सकती है, आपने करनी है, और क्योंकि आपके लोग चैलेंज कर रहे थे, आपने करनी है, तो आप आ जाएं। आज भी हम तैयार हैं, रेडी हैं। अभी आप मुझे कहेंगे, जब आप मेरी वीडियो सुने तो मुझे कॉल कर लें, अभी मैं लिंक बना दूंगा और आप आ जाएं और बात हो जाएगी। ठीक है जी, दूसरी चीज आपने इसमें एक मेंशन की, लड़के का आपने यहां पर तस्करा किया, जिसको आपने इस एकेडमी का जो है समझ लें कि माबीन या इस तरह से उसको गुफ्तगू करने का जो है वो जरिया बनाया है। ठीक है जी, इस डिबेट को फिक्स करने के लिए गालिबन यहां पर उसका नाम वकार लिखा हुआ है। खैर, तो वकार ये वही है, गालिबन ये वही वकार है जिसने मुझे गोली मारने की धमकी दी। ठीक है जी, तो पहली नंबर पर तो ये बंदा जो है बदमाश है, ये लोगों को धमकियां देता है, तो आप कह रहे हैं मैं इससे बात करूं। ठीक है जी, और अच्छा पहले आप इसकी ऑडियो सुन लें, आप कहें ना कि शायद मैं झूठ बोल रहा हूं। ठीक है, आप इसकी ऑडियो सुनिए जरा, सुन लें फिर आ जाए। हेलो हेलो, जी जी भाई, क्या हाल है? ठीक ठाक, खुदा का शुक्र। मोरे सर्वे साहब, आपका लाइव इंतजार हो रहा है, आपके सामने रखना है
یار میری بات سنیں آپ جو ہے نا ادھر بھائی جان میری بات سن لیں وقار بھائی، آپ کسی کی بھی تو بات سن لیا کریں جناب، آپ دوسرے کی بھی تو بات سنیں۔ میری جان میں اگر تم لوگوں کے علاقے میں آگے نا تمہیں اور سفیان کو نا تم ختم ہو جاؤ گے کہ تم پہلے بھی جس کیسوں میں بچے ہوئے ہو نا، تم لوگوں کو تو اتنی عقل نہیں ہے کہ تم لوگوں نے بولنا کیا، منہ پھاڑ دیتے ہو تم لوگ، مسیانک بنے پھرتے ہو، شریعت کے عالم بنے پھرتے ہو۔ میرا جس دن ماتھا گھوما نا تم لوگوں کی اوقات میں تم لوگوں کو دکھا دوں گا۔ خدا کا کلام ہے بھائی، اب کیا کروں وہ الہامی کتابوں کا سر میں مار رہا ہوں تمہیں۔ سر میں نہیں مارو، پڑھو اسے، بائبل بائبل۔ تم تینوں کو ایک ساتھ ہے نا ایک لائن میں کھڑا کر کے تم تینوں کا بیڑا گرک کر سکتا ہوں۔ جی آپ نے آڈیو سنی۔ اب اسی شخص نے یہ دھمکی دینے کے بعد اس دھمکی پر پورا عمل بھی کیا، یہ اس نے عملی جامہ پہنایا بھی اس بات کو، ٹھیک ہے جی، عملی جامہ یوں پہنایا کہ آج سے کوئی 1.5 سال قبل، ٹھیک ہے جی، یہ آڈیو بھی انہی دنوں کیا ہے اور اس حملے سے پہلے کیا ہے۔ اس نے باقاعدہ 4 بندے لے کر میرے محلے میں آ کر مجھ پر اٹیک کیا، اس کے 4 عینی شاہد ہیں میرے پاس، 4 عینی شاہد، اور میری فیملی کو، میرے گھر کی عورتوں کو بڑے گندے الفاظ سے اس بندے نے وہاں پر مخاطب کیا اور بڑی وہاں پر ہاتھا پائی ہوئی بھی، اور یہ پاسٹر تھامس کی وجہ سے وہاں پر یہ سارا سلسلہ جو ہے تھم گیا تھا، ٹھیک ہے جی، ورنہ بصورت دیگر ہو سکتا ہے یہ وہاں پر مجھے فائر مار دیتا، ٹھیک ہے جی۔ تو بہرحال مجھے لوگ انہیں آپ کے لوگ کہتے ہیں جی آپ نے اس وقت پولیس کمپلین کیوں نہیں کی، تو میری بھلا مانسی کو یہ منطق میں کہیں اور لے کے جاتے ہیں کہ میں نے پولیس کمپلین کیوں نہیں کی۔ تو بہرحال تو اب بڑا میں محتاط ہوں، اگر ایسی اب کوئی غلطی اس نے کی یا اب کوئی ایسی کوئی حرکت کی تو میں ضرور کروں گا کمپلین، ٹھیک ہے جی۔ تو بہرحال آپ نے ایک ایسے شخص کو ڈیبیٹ کا دار و مدار پکڑایا ہے جو بندہ پہلے میری جان لینے کا خواہ ہے اور میرے مخالف ہے، اور باقاعدہ طور پر اٹیک کر چکا ہے مجھ پر، ٹھیک ہے، 4 بندے ساتھ لا کر باقاعدہ مجھ پر اٹیک کر چکا ہے، اور پاکستان کا کوئی پادری، کوئی ایسا شخص آپ کو نکال کر دکھا دیں کہ جس شخص کے ساتھ اس نے تمیز سے بات کی ہو، ٹھیک ہے جی۔ سو لہٰذا آپ کیسے لوگوں سے مجھے کہہ رہے ہیں کہ میں بات کروں جو نہ 9 میں ہے نہ 13 میں ہے۔ بہرحال نہ تو ہم کسی ڈیبیٹ اکیڈمی میں آ رہے ہیں آپ سے بات کرنے کے لیے، کیونکہ آپ کا کراچی کا تو تمام طبقہ ہی بدتمیز ہے، گالیاں نکالتا ہے، سرگودا کا میں کچھ کہہ نہیں سکتا، آپ کے لوگ کیسے ہیں، خدا کرے میرا پنجاب میں چکر لگے تو آپ کے وہاں پر جناب آپ کے پاس آ جائیں گے، کوئی ایسا ایشو نہیں، وہاں بیٹھ کے بات کر لیں گے آپ سے۔ لیکن آپ اگر کہیں نا کہ آپ کے جمگٹے کو جو ہے ہم اپنے آستانہ پر بلائیں، تو آپ کا یہاں کا تو جمگٹا جو ہے نہایت بدتمیز ہے، تو نہ تو ہم ان کو یہاں گھسنے دیں گے اور نہ ان کے اندر جائیں گے، بیچ میں جائیں گے، ٹھیک ہے جی۔ معذرت کے ساتھ میری باتیں ہو سکتا ہے آپ کو کڑوی لگیں، لہٰذا آپ مہذب انسان ہیں، تمیزدار انسان ہیں، آپ کو ہم بڑی رسپیکٹ دیں گے، آپ آئیں لائیو سٹریم شو کے اندر، تو یہ کراچی والا چیئرمین بھی آ جائے، ٹھیک ہے جی، وہی عزت مقام ڈیبیٹ کے دوران وہی دیں گے، اس کے بعد وہ ہمارے دل میں عزت ہے یا نہیں ہے وہ آپ سارے جانتے ہیں، ٹھیک ہے جی۔ لیکن ڈیبیٹ جو ہے لائیو سٹریم میں با اخلاق ہوگی، آپ کو پورے حقوق دیے جائیں گے، جو حقوق میرے لیے ہوں گے وہی حقوق اور اصول آپ کے لیے ہوں گے۔ سو میری آپ کو یہ باتیں ہو سکتا ہے بیچ میں بہت ساری باتیں ہیں جو بری لگی ہوں، لیکن وہ سچائی پر مبنی ہے، تو پلیز آپ ایسے لوگوں کو بیچ میں لا کر آپ کھڑا کر رہے ہیں جن کے بارے میں شاید آپ جانتے ہیں کہ ان سے بات ہونا ناممکن ہے، اور میرا خیال ہے یہ پوسٹ جو ہے یہ تاثر دے رہی ہے کہ آپ بات کرنا نہیں چاہتے، آپ اس گفتگو سے بھاگ رہے ہیں، کیونکہ شروع سے سب کو پتا ہے کہ ہم آپ کو لائیو سٹریم میں بلا رہے ہیں، نہ کہ لائیو مناظرے، مطلب جو ہے کہ آمنے سامنے کا مناظرہ جو ہے وہ تو میں شروع سے نہیں کرتا ہوں، سب کو پتا ہے، اور نہ میں ان چکروں میں پڑتا ہوں۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ مجھے یہ بھی علم ہے کہ یہ جو لوگ اکٹھے ہو کر مناظرے کرتے ہیں ان کو ذرا آسرے ہوتے ہیں، ان کو پر مجھے کوئی اس قسم کا آسرا نہیں ہے اور نہ مجھے کوئی اس کا لالچ ہے۔ برائے مہربانی آپ نے جو ہے آپ لوگوں نے چیلنج کیا ہوا تھا، ہم نے ایکسیپٹ کیا ہوا ہے، اور اس کی شرائط رکھی تھی لائیو سٹریم شو میرے چینل پر، اور دوسری شرط یہ رکھی تھی کہ آپ 2 بندوں سے مناظرہ ہوگا یا ڈیبیٹ ہوگی یا آپ گفتگو کرنا چاہتے ہیں وہی ہوگی، ٹھیک ہے، میرے چینل پر آپ 2 لوگوں سے، آپ دونوں میں سے کوئی بھی شخص آ جائے، ٹھیک ہے، تو با اخلاق ہوگا، تمیز کے دائرے میں ہوگا، آپ سے کوئی بدتمیزی نہیں کرے گا، آپ کی عزت کو جو ہے وہ نظر میں رکھا جائے گا، اور بڑے سلیقے کے ساتھ، بڑے اصولوں کے ساتھ جو ہے وہ مناظرہ کیا جائے گا۔ سو جب بھی آپ حکم کریں، جب بھی آپ کہیں، آپ مجھے بذریعہ میسج، بذریعہ کال، بذریعہ پوسٹ آپ مجھے حکم کر سکتے ہیں، میں ایک لنک بنا دوں گا، آپ کو لنک سینڈ کر دیا جائے گا، آپ جو ہے لنک کے ذریعے آ سکتے ہیں، ہم آپ کو باقاعدہ طور پر جو ہے وہاں پر عزت کے ساتھ جو ہے وہ شامل کریں گے۔ باروق ہاشم، چلو۔